8 दिसंबर तक मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल मंजूर ना हुआ तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। JUI ने हुकूमत को डेड लाइन दे दी। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि JUI ने अभी लॉन्ग मार्च का फैसला नहीं किया, मदारिस के मामले पे फैसला कुव्वत से करेंगे। PTI साथ हो गया नहीं, इनसे बात नहीं हुई। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं है। मौजूदा हालात में गवर्नर राज मसले का हल नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान टेलीफोन पर राबिता। सरबराह JUI ने वज़ीर आज़म को मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। शहबाज शरीफ के बिल पे तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की यकीन दहानी। Security which is unbreachable, security where people of Pakistan find peace and solace so that they can really commit their energies. दहशत गर्दी नासूर बन चुकी, खात्मे के लिए हमारा अज़म पुख्ता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान नेवल वॉर कॉलेज लाहौर में 7वीं मैरी टाइम सिक्योरिटी वर्कशॉप में खिताब। दहशत गर्दी की लानत ख़त्म किए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस दहशत गर्दी के खिलाफ रोज़ाना कुर्बानियाँ दे रही है। 2018 में हमने मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा कर दिया था। बदकिस्मती से दहशत गर्दी के नासूर ने दोबारा सर उठा लिया है। 26वीं आईनी तरमीम, चीफ जस्टिस का फुल कोर्ट पर इख्तिलाफ। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने जस्टिस मंसूर अली शाह के एतराज़ पर जवाब दे दिया। कहा कि जुडिशल कमीशन को हक नहीं कि तरमीम को ज़ेर बहस लाए। दरख्वास्तों की समाअत का फैसला आईनी कमेटी करेगी। चीफ जस्टिस की राय को अक्सरियती मेंबरान की हिमायत हासिल रही। जुडिशल कमीशन ने रूल्स पे ज़ेली कमेटी का इख्तियार चीफ जस्टिस को दे दिया। मुल्क के नौजवानों को इंतहा पसंदी की जानिब धकेला जा रहा है, लेकिन मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि नौजवान आगे बढ़े और पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का लियारी फुटबॉल ग्राउंड में तकरीब से खिताब। कहा, हमारे यहाँ आज भी ऐसी सोच रखने वाले लोग मौजूद हैं जो ख्वातीन को पीछे धकेल रहे हैं। इस सोच के हामिल लोगों के लिए यहाँ मौजूद ख्वातीन एक बेहतर जवाब है। मैं भागने वाली औरत नहीं हूँ और जो खान के लिए निकले उनको तो बिल्कुल छोड़ के मैं नहीं अकेला जा सकती। किसी को नहीं पता था मेरी गाड़ी कौन सी है। डी चौक पे मैं 12:30 बजे तक बिल्कुल अकेली। भागने वाली औरत नहीं हूँ, डी चौक पे अकेला छोड़ दिया गया था। समझ नहीं आ रहा था कि लोग झूठ क्यों बोल रहे थे। बानी के लिए निकलने वालों को कभी अकेला नहीं छोड़ सकती। बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी की 4 सद्दामी कारकुनों से गुफ्तगू। इस्लामाबाद धरने में जाम बहाक ताजुद्दीन के अहल खाना से ताज़ियत की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साबिक खातून अव्वल के बयान पर मायूस बोले कि बुशरा बीबी ने कहा था कि आखिरी दम तक खड़ी रहूंगी। PTI की आदत को सूबाइयत कार्ड न खेलने की वार्निंग। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मान बुखारी की तनकीद। कहा, फितना फसाद पार्टी का हर वक्त रोना धोना फजूल है। पंजाब के लोग फसाद के लिए बाहर नहीं निकलते हैं। तहरीक-ए-इंसाफ बड़ी सियासी जमात है, पाबंदी लगाना हमाकत होगी। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के इंसदाद दहशत गर्दी। लाहौर की अदालत में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू बोले। कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि हमसे धोखा किया गया। जो मामला सुलझाने की बात कर रहे थे आज वो भी नाला हैं। हुकूमत की तरफ से ठंडी हवा आई तो मुज़ाकरात का माहौल बन सकता है। मुझ समेत कई रहनुमा 1.5 साल से जेल में पड़े हैं। कसूरवार हूँ तो सजा दें, बेकसूर हूँ तो रिलीफ। पेशावर हाई कोर्ट से जमानत के बावजूद PTI रहनुमाओं को क्यों गिरफ्तार किया। इंसदाद दहशत गर्दी। अदालत रावलपिंडी का इजहार बरहमी। उमर अयूब राजा बशारत को रिहा कर दिया। 5 पुलिस अफसरान को तौहीनी अदालत का नोटिस जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतजाज की आड़ में आम शहरियों को गिरफ्तार करने के खिलाफ केस निपटा दिया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर का पुलिस रवैये पर बरहमी का इजहार। रिमार्क्स दिए कि ये आप लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे आम लोगों को उठा के गिरफ्तारी डाल रहे हैं, ये तो बिल्कुल गलत है।
جو احتجاج میں شریک ہی نہیں، ان کو آپ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ شیخوپورہ میں مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا۔ پی پی 139 ضمنی الیکشن پر فاکن کی رپورٹ جاری۔ مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک 38% سے بڑھ کے 55.7% ہو گیا۔ ہارنے والے امیدوار کو عام انتخابات اور ضمنی انتخابات میں پی ٹی آئی نے سپورٹ کیا تھا۔ پی ٹی آئی کے امیدوار کا ووٹ بینک 36% سے کم ہو کے 25% رہ گیا۔ گنتی کا عمل شفاف رہا۔ تمام پولنگ ایجنٹس کو فارم 45 دیا گیا۔ جوڈیشل کمیشن اجلاس میں ججز تعیناتی رولز کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل۔ سپریم کورٹ سے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ جسٹس شاہد بلال حسن کی آئینی بینچز کے جج کے لیے منظوری۔ جسٹس عدنان کریم، جسٹس آغا فیصل کی سندھ ہائی کورٹ سے آئینی بینچ کے لیے نامزدگی۔ جوڈیشل کمیشن رول کمیٹی میں جسٹس جمال مندوخیل شامل، فاروق ایچ نائک، ایڈوکیٹ اختر حسین رولز کمیٹی کا حصہ۔ ججز کے لیے کمیٹی میں اٹارنی جنرل منصور عثمان، سینیٹر علی ظفر شامل۔ ہائی کورٹس میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی 21 دسمبر تک مؤخر۔ خرم کے دونوں فریقین میں غیر معینہ مدت تک جنگ بندی پہ اتفاق ہو گیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان کہا۔ گرینڈ جرگے کے دونوں فریقین کے 100 سے زائد افراد کی مشترکہ نشست ہوئی۔ گرینڈ جرگے کے حتمی فیصلے تک مورچے خالی کرنے کا بھی فیصلہ ہوا۔ وزیر اعلیٰ کی مخلصانہ کوششوں سے علاقے میں امن بحال ہوا ہے۔ پنجاب میں 1 لاکھ صارفین کے لیے سی ایم پنجاب فری سولر پینل اسکیم کی لانچنگ کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ کہا کہ فری سولر پینل اسکیم کا مقصد عوام کو مہنگی بجلی سے مستقل ریلیف دینا ہے۔ اسکیم کے تحت 100 یونٹ ماہانہ صرف کرنے والے صارفین کو 550 واٹ کا مفت سولر سسٹم دیا جائے گا۔ ماہانہ 200 یونٹ تک صرف کرنے والے صارفین کو 11.5 واٹ کا سولر سسٹم مفت دیا جائے گا۔ گھریلو صارفین کو بجلی کے زیادہ سے زیادہ اضافی استعمال پہ 50% یا 26 روپے فی یونٹ کی بچت ہوگی۔ نیپرا نے وفاقی حکومت کے ونٹر پیکج کی منظوری دے دی۔ صنعتیں بھی فائدہ حاصل کر سکیں گی۔ صنعتوں کو زیادہ سے زیادہ استعمال پر 37% یا 15 روپے 5 پیسے بچت ہوگی۔ ونٹر پیکج کی میعاد ماہ فروری تک ہوگی۔ بحریہ ٹاؤن دبئی ساؤتھ کے گولف ڈسٹرکٹ میں شہر تعمیر کرے گا۔ بحریہ ٹاؤن انتظامیہ اور چیئرمین دبئی ساؤتھ کے درمیان معاہدہ ہے۔ اعلیٰ معیار کا جدید رہائشی پروجیکٹ تجارتی سہولتوں سے بھی آراستہ ہوگا۔ چیئرمین ملک ریاض کہتے ہیں کہ دبئی ساؤتھ کو مرکز بنا کر ہم ایک شاہکار تخلیق کر رہے ہیں۔ منصوبہ عیش و آرام پائیداری کمیونٹی کے معیار کو نئی بلندیوں تک پہنچائے گا۔ شادی ہال کی بکنگ پہ شہریوں کو 10% بل ہولڈنگ ٹیکس کی رقم ادا کرنا ہوگی۔ ایس بی آر اور شادی ہال مالکان کے درمیان بل ہولڈنگ ٹیکس کے لیے فاصلے مذاکرات کامیاب۔ ہال مالکان نے تقریبات کی بکنگ پر بل ہولڈنگ ٹیکس لینے کا عمل شروع کر دیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی کا بحران سنگین، شہری بوند بوند کو ترس گئے۔ صدر جہانگیر روڈ پی آئی بی کالونی میں پانی کی قلت، گارڈن لائنز ایریا میں پانی کی فراہمی معطل، لیاقت آباد میں پانی 3 دن سے غائب۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا رات گئے نادرا سینٹر شملہ پہاڑی کا دورہ، مرد و خواتین سے مسائل پوچھے۔ شہریوں نے بتایا کہ پہلے بہت انتظار کرنا پڑتا تھا، رش بہت ہوتا تھا، اب ہر کام چند منٹ میں ہوتا ہے۔ وزیر داخلہ کا دستاویزات کے عمل پر اظہار اطمینان۔
ICC چیمپئنز ٹرافی کے سلسلے میں براڈ کاسٹرز کی اہم میٹنگ کی اندرونی کہانی. براڈ کاسٹرز نے وینیوز فائنل نہ ہونے پہ اپنے تحفظات سامنے رکھ دیے. غیر یقینی صورتحال سے بڑے نقصان کا اندیشہ ظاہر کر دیا.